वो भी सुनाना जी। लो जी अदर साहब फरमा रहे ने कद्दू वाला वाक्य भी सुना दो। है तो नहीं कद्दू वाला, पर चलो मैं तो सुनाव थोड़ा जा। जरा नहीं ना बोलियो पुछो तेरी तबीयत ठीक है? लंगर नहीं लैन देना जो बहाना उच्चारण बोले जिदा खाइए खाइए, जरा मजदूर का खाता उच्चा बोले सुभान अल्लाह। यहां जरा उच्चा बोले अज तो बाद अपनी अम्मी नो अम्मी जी अबू नो अबू जी कवे हूं लग पता नहीं जाना क्योंकि हम अम्मी नो जी कहते ने ना जिया नो जी कहते जरा अमीन भी जी कहता भी बोले सुभान अल्लाह। इस तू उच्चा बोले ओदे सगीरा कबीरा गुनाह माफ हो जाए। इस तू उच्चा बोले पांच वक्त दा बा जमात नमाजी हो जाए। हजरत साहब ने आख्या चलो यह गल मैं वैसे हजरत दा ही अकल भी दा वाकया सुनाव लगा सा, मगर चलो हुण ए सुन लो। नौ रहमत दा मौजूद छेड़िया सी ना, मगर हुण ए जिहड़ा लामा साहब ने फरमाया ना सुना। मेरे आका अलैहि सलाम मदीना दी गली च जा रहे, एक काले रंग दा ना एक पेंडू حضرت مفتی احمد یار خنائمی گجراتی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اُدھا صرف رنگ ہی کالا نہیں سی۔ بعض دفعہ تُسا دیکھے ہوئے کہ بندے دا رنگ ساملا ہوندا کالا ہوندا مگر اُدھے نقش و نگار بڑے خوبصورت ہوندے نے۔ اکھ موٹی نک تکھا ہونٹ بری گردن سراہی دار ہوئے نا تے پھر بھی بندہ سونا لگدا ہے، رنگ کالا بھی ہوئے تے نقش و نگار سونے ہون خوبصورت لگدا ہے۔ پر مفتی احمد یار خنائمی فرماتے ہیں کہ اُنہاں دا رنگ بھی کالا سی، اک چھوٹی سی، نک موٹا، ہونٹ موٹے، ہاتھ پیر دے نقش و نگار یعنی سارے موٹے سن، خوبصورتی والا کوئی نام نہیں سی انہوں نے کہ نام سی حضرت زاہد۔ مدینہ تے بعد قریب ایک پنڈ وچ رہندے تھے، اچانک مدینے دی گلی چ گزر ہویا تے حضور دے چہرے تے نگاہ پی گئی۔ زلف ماہی دے رنگ کالا سی پر اک اٹھی تے نبی پاک دی نگاہ چ نگاہ ملی تے اکھاں ہوئیاں نا چار۔ سبحان اللہ کیڑا رنگ دے وشا جی کمال ہے مدن گورا سبدن نیچی نظریں کل کی خبریں سبحان اللہ۔ ایک ماہ ہے مدن گورا سبدن نیچی نظریں کل کی خبریں، ایک ماہ ہے مدن گورا سبدن نیچی نظریں کل کی خبریں، दिखा के भवन वो सुना के सुखन मोरा भूख दिया सब बदन मन धन। नबी पाक दा चेहरा बे अच्छा ना ते दिल हो गया सुभान अल्लाह। तोड़ के आते आके कहंदे ने एड़ा सोने तू कौन है भाईया? फरमा अल्लाह दा आखरी नबी बन गया। आख्या ते फिर अख बंद कर देने ते सामने ओ बदो हा चेहरा दम कर दो रोंदा बड़ा ना सारी रात सौंदा है ते ना सौन देंदा है
सुफिया फरमाते ने इश्क विच जिद्दी बच्चे दी तरह होंदा है, ए आ जाए ना ते ना सौंदा है ना सौंदा। बाबा बुल्ले शाह ने फरमाया इश्क करदा सदा अपनी मर्जी न कम नावे सदा ना कुरावे सदा इश्क जदों कुद पवे ना रातां दी नींद जांदी ते दिनां दा आराम जांदा। हजरत जाहिर ने जब हजूर में वेख्या ते रातां में नींद गई ते दिनां दा आराम गया। बड़ी औखी रात गुजरी। आ जड़ी बछौड़े दी रात हुंदी है ना, ए ज़ुल्फ़े महबूब दी तरह ओंजी लंबी हो जांदी है। जिहड़े वसल दीआं रातां हुंदीआं ने ओह लंबीआं रातां भी छोटीआं लगदीआं। हिजर दीआं रातां लंबीआं लगदीआं, लंबी रात भी छोटे वाली गुजरी साहिब वरियां दी। और रात गुजरी ना तो सवेरे सवेरे उठ के अपने पुत्र नु कह लगे ओ कद्दू भी लेके आ, ओ भी लेके आ, आ सब्जी भी लेके आ, ओ भी लेके आ, ओ भी लेके आ। इस तरह करके कपड़ा बिछा लिया ते विच चीजां रखी जा रहे ते कठर करके ना मेरे वल वेखो नौजवानो, इस तरह करके ना ते कठरी बना रही, इस तरह कमर ते रख के ना ते तुर पे मदीने वाल। ते पुत्र पिछू पुछदा अबू जी किथे चले हो? मुड़ के फरमांदे ने यार नु मिलन चलिया। कद्दू बड़ा पसंद है, कद्दू भी लग, यानी कि एक एक चीज तोहफा तां लैके हजूर दे सामने रख देने। सहाबा की आदत सी मेरे नबी नूं तोहफे देवन दान दी। हजूर भी सहाबा नूं देंदे ते सहाबा भी हजूर नूं देंदे। एक सहाबी सन हजरत अब्दुल्ला, रंग उन्हां दा भी काला सी ते बड़े गरीब सन, उन्हां दा भी दिल करना मैं नबी पाक नूं तोहफे देवां। पैसे नहीं होते तो मदीने के कई होगी नहीं दुकान से जाके ना उधार चीजा खरीद खरीद के नबी पाक नूं तोहफे थोड़ा बहुत उधार चीजा नबी पाक नूं तोहफा दे दे। अपने उधार पैसे वापस मांगदा ना उन्होंने लैके नबी पाक को ला जाना ते कहना यार रसूल अल्लाह इहदे पैसे दे आ जे। हजूर ने फरमाना मैं तेरे को खरीदिया कुछ नहीं ते कहना तोहफा नहीं जलिया। हजूर ने फरमाना तोहफा ते तुसां दित्ता सी। अर्ज करनी यार रसूल अल्लाह तोहफा ते मैं दित्ता सी पर पैसे तुसां ही देणे ने। एक दिन तोहफा लेके आए थे नबी पाक ने फरमाया यार अब्दुल्ला इंज ना करया कर, तू उधार चीजा खरीद के लियो ना पैसे मैनू देने पैंदे ने। हजरत अब्दुल्ला रो पे तो रोके अर्ज कीती कमली वालिया मेरा भी दिल करदा मैं भी अपने यार नूं तोहफे देवां पर गरीब बना कित्थों देवां, पर बाजार च गुदना ते सोहणियां सोहणियां चीजां वेखां ते फिर दिल करदा यार नूं खरीद के तोहफा ही देवां पर कीवें देवां सोहणिया। फिर अंदरों इश्क दी होक उठदी है उधार दे खरीद के यार नूं देया किसे होर दा यार ही ना लै जावे। वाश का तेरे बल्ले बल्ले, वाश का तेरे बल्ले बल्ले। पीरे बाबू ने दे रंग पेश फरमाया फरमादन मैं को जी मेरा दिल बरसोना ते मैं किवें उसनू भा बेड़े मेरे ओ बड़दा नाही पी लख वसीले पा ना यो फिक्र हमेशा
حضرت ظاہر نے جب سارے تحفے دے لینے نا تے نبی پاک نے وہی کپڑا پکڑ کے فرمانا بلال جی یا رسول اللہ فرمانا کپڑا لے جا تے او فلانی مدینہ دی منڈی دی دکان تو نا میرا نام لے کے تے اے بھر کے چیزاں دا لے کے آ حضرت بلال نے جدوں گٹھڑی بھر کے چیزاں تو کے لیونے نا تے نبی پاک نے حضرت ظاہر نو دیکھ کے فرمانا لے ظاہر تو ساڈے واسطے پنڈو تحفے لے آ کر اسی تینو شہر دے تحفے دیاں گے لو بھائی روزانہ وہ بھی تحفے لے کے آنے لگے میرے نبی بھی تحفے دے کے بھیج دے یاری ہو گئی پکی یاری لگی نبی دے نال نوجوانوں ایک دن حضرت زاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے دی منڈی چ پہ گزر دے پچھو آگے کملی والے سرکار نے ویکھا کہ میرا غلام پہ جاندہ میرے نبی نے انہوں نے دبے پاؤں پیچھے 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 پٹر دے انہوں نے نہیں پتا کہ میرے پیچھے کملی والے آ رہے ہیں سرکار نے نا پیچھو آ کے آ میرے والے ویکھو ایسا نہ کر کے نا اپنے ہاتھ مبارکہ دیا دونوں تین تین انگلیاں ایسا نہ کر کے نا پیچھو پینڈو سن گھبرا گئے خیال آیا کہ میرا شہر واقف بنتا کوئی نہیں بازار ایڈا بے تکلف ہو گیا لوگ کٹھے ہو گئے کہ نبی پاک کے کالے جنا کنے لاڈ پہ کرتے ہیں لوگ کٹھے ہو کے ویکھ رہے سرکار نے جدو ہاتھ رکھے نا تو ڈر کے نا انہیں انج کر کے ججوڑا ماریا تے ججوڑا مار کے نا کہتے ہیں چھڈ اے کون ہے سرکار نے تھوڑا جا دور نہ دبایا سبحان اللہ او ڈر گئے خبر آ کے تے ججوڑا مار کے کہندے نے میں آکھے چھڈ کون ہے حضور نے تھوڑا جا ہور دبایا سبحان اللہ او ہور ڈر گئے ججوڑا مار کے جوڑان دے نے کہندے نے چھڈ کون ہے سبحان اللہ تھوڑا جا میرے نبی ہور دبایا نا شاہ جی پھر او دی کنڈ میرے نبی دے سینے نال لگ گئی سبحان اللہ جی لگ جائے کنڈ نبی دے سینے نہ ہو ہجرت دی رات تے مکیوں ٹر پے دو راہی ایک صدیق تے دوسرا رب دا ماہی او غارِ ثور تے جانا سی صدیق نے آکھیا تسی کتھے عرشاں تے پھرن والے پیر تے کتھے مکے دے پتھر اے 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 ذرا میری کنڈ تے نہیں آؤں دے مبارک جدو بازو گزار کے نبی پاک نو ایسا جٹھا مار لیا میرے نبی نا پیچھو ایسا کر کے صدیق نو سمجھے نہیں پچھے صدیق دی کنڈ نبی دے سینے نہ لگی تے اگے سینے تے میرے نبی نے اس طرح کر کے صدیق دے ہتھاں نوں جپا ماریا کنڈ لگی نا صدیق دی نبی دے سینے دے نال مدینے آ کے میرے نبی نے فرمایا اے او ابو بکر نہیں جڑا مکے واسطے دا سی حضور اے کون ہے فرمایا دی راتی کنڈ محمد دے سینے نہ لگی سی جو کچھ خدا نے میرے سینے چ رکھیا سی میں سارا ابو بکر دے سینے چ رکھ دیتا سبحان اللہ جدی کنڈ لگ جائے نبی دے سینے نال او پینڈو دی جدوں کنڈ لگی نا نبی دے سینے نال اے ہن پینڈ چک والے ذرا میرے وال ویکھو تے گل پھر سمجھ آونی ہے حدیث پاک کے چوندا اگے تے نبی پاک دے بارے سن ہن او پتہ کی کردے جدو نرم تے نازک تے علم نشرح لک صدرک او سینہ جے تے کئی سال قران نازل ہوئے او سینہ جدو نبی پاک دا لگا نا کنڈ دے نال تے او پتہ کی کردے سبحان اللہ نبی
ਉਹਨੇ ਜਦੋਂ ਸਾਂਸ ਤੇ ਸਾਂਸ ਚ ਹਵਾ ਗਈ ਨਾ ਤੇ ਹਵਾ ਚ ਵੀ ਨਬੂਆ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਕੰਧ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਗੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਹੀ ਛੱਡੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਪਤਾ ਕੌਣ लाड़े जे आके मेरे नबी नो दा हाथ पकड़िया हाथ पकड़ के मेरे नबी ने बुलंद करके फरमाया लोगो पदार्थ बड़िया खरीदारियां पे कर रहे हो कमली वाले मेरा कोटी उलवियों पैना खरीदार सिवाय रब दे हो भी कौन सकदा है उन्हें काले रंग वाले पेड़ुआ फिर खुदा ने खरीदया जन्नत के बदले खरीदया जिन्हें यारी मुस्तफा न लगा दिया जिन्हें सीने च नबी का इश्क रखा चक वाले फैसलाबाद वाले याद रखो इस माफत आमन का फायदा फेरे हूं फजर की अजान हो ना ते ताजा वजू करके सीधा मस्जिद वाल तुर पे तो सवेरे जगार वाले पूछा ना तेन हो की गया ते आखी मेनो कुछ हो ही गया नबी ने इश्क हो ही गया तेनू दसना ना पवे सवेरे के माश के रसूल तेरे चेहरे की दाढ़ी ते तेरी नमाजा वेख के लोग आखन ए आश के रसूल है अल्लाह ताला दी बारगाह च दुआ अल्लाह साडी हाजरी कबूल फरमाए बारिया ने माफी अल्लाह बरकत अजीम अता फरमाए आमीन व आखिर दवाया अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।